PSL सेक्रेटेरिएट का, नजम सेठी साहब का, और ये भी फैसला किया कि PSL 3 जो है अगले साल की, वो एक शहर में नहीं, एक शहर से ज़्यादा में खेली जाएगी। आया कि कराची और किसी और शहर में होगा PSL 3, ये इसका बाद में फैसला किया जाएगा, लेकिन उसकी तैयारियां अभी से शुरू हो रही हैं। ये भी फैसला हुआ नजम सेठी साहब ने रिक्वेस्ट पर कि PSL का फ़ौरन ऑडिट हो जाए, तो वो ऑडिट भी अब शुरू हो रहा है PSL का। उससे जाहिर हो जाएगा कि उसमें प्रॉफिट कितना हुआ, लॉस कितना हुआ वगैरह, वो सब सामने आ जाएगा। दूसरी नुकात जो थी इम्पोर्टेंट, वो ये है कि आपको मालूम है कि इंडिया पाकिस्तान की जो सीरीज़ हैं उसका कोई इम्कान नहीं है। बायलैटरल जो हमने मुआहिदा किया था 2014 में, एक एग्रीमेंट साइन हुआ था जिसे MOU कहा जाता है, लेकिन मैं उसे एग्रीमेंट ही कहूँगा इसलिए कि वो MOU नहीं था, MOU से बहुत ज़्यादा था। वो एक एग्रीमेंट था, कॉन्ट्रैक्ट बिटवीन द टू बोर्ड्स, इंडियन एंड पाकिस्तान। तो वो एग्रीमेंट होने के बावजूद 2 सीरीज़ तो निकल गई। उस एग्रीमेंट में हमें 6 सीरीज़ खेलनी थी 8 साल के अंदर, और 6 में से 2 तो ऑलरेडी ज़ाहिर हो गई। 6 में से ऑलरेडी 2 ज़ाहिर हो गई, और ये तीसरी जो आने वाली है वो भी मेरे ख्याल से नहीं चलेगी। लिहाजा हमें कोई ऑप्शन नहीं है कि हम एक लीगल केस बनाकर हिंदुस्तान के ख़िलाफ़ आगे बढ़ें। पहले तो हिंदुस्तान से कहें कि भाई आपकी वजह से ये हमें मजबूरी हुई है कि ये हम लीगल केस कर रहे हैं, और इसमें जो हमें लॉसेस हुए हैं उसको पूरा करें। हम तो असल में क्रिकेट खेलने आए थे, ये नहीं कि आपकी हुकूमत कहती है कि नहीं खेलो, आप कहते हैं कि हम तैयार हैं। ये अब नाकाफ़ी है। अब हम आपको इस पर नोटिस दे रहे हैं, लीगल नोटिस, और फिर इसको हम ले जाएंगे ICC की डिस्प्यूट रेजोल्यूशन कमेटी में। पहला कदम ये है। ICC में डिस्प्यूट रेजोल्यूशन कमेटी का अगर सही तौर से हमें उसका कोई आउटकम नहीं हुआ तो फिर हम कोर्ट में जाएंगे, और उस कोर्ट के लिए हमने अपना लीगल केस तैयार किया हुआ है, और मैं देखता हूँ कि ख़ासा मजबूत है वो, कि वो एक एग्रीमेंट है, और एग्रीमेंट के तहत हमें बहुत नुकसान हुआ है $1 मिलियन का। तीसरी बात यह है कि ये मामला जो है बिग 3 का, ये इस वक्त बड़ी सख्ती से परस्यू किए जा रहा है ICC के अंदर। ICC की मीटिंग हो रही है अप्रैल में, और उसके बाद एक और मीटिंग, आखिरी मीटिंग होगी नए कॉन्स्टिट्यूशन की ICC की जून में, जिसकी वजह से फाइनलाइज हो जाएगा ये नया कॉन्स्टिट्यूशन। आपको याद होगा कि पिछली मरतबा जब ये मीटिंग हुई थी हमारी ICC की दुबई में, तो जो नया ड्राफ्ट कॉन्स्टिट्यूशन बना है वो पास हो गया था। उसकी मुखालिफत की थी हिंदुस्तान और श्रीलंका ने, और जिम्बाब्वे ने एब्सटेन किया था उस पर। तो 2 वोट हमारे ख़िलाफ़ थे। हमारे मायने उन लोगों के जो कि नया कॉन्स्टिट्यूशन चाहते हैं और बिग 3 को रिवर्स करना चाह रहे हैं, तो वो हमने पास करा दिया था। लेकिन शर्त ये थी कि जिसको भी कुछ कहना है ये नए कॉन्स्टिट्यूशन के मुतालिक, कोई भी कंट्री उसे क्रिटिसाइज़ अगर करती है या कोई सजेशन देती है या कोई इम्प्रूवमेंट चाहती है, तो वो इस दौरान वो इम्प्रूवमेंट दे दे। और आ गई हैं सब ICC के पास, हमने भी दी हैं, दूसरे ममालिक ने भी दी हैं। सुना है कि हिंदुस्तान ने 11 पेज का अपना एक दिया है, ऑपोजिशन हम क्यों कर रहे हैं इसकी।
تو اب سچویشن یہ ہے کہ ہندوستان اور سری لنکا تو اپوز کر رہے ہیں، ہمارے خیال سے وہ کوشش کر رہے ہیں کہ دوسری کنٹریز بھی ان کے ساتھ مل جائیں. مثال کے طور پر زمبابوے کو کچھ گہری شکایتیں ہیں اس نئے کانسٹیٹیوشن پر، اور وہ یہ ہیں کہ زمبابوے کو وہ رتبہ نہیں دیا جا رہا جو کہ باقی کنٹریز کو دیا جا رہا ہے، اس بنا پر کہ وہ ان کی پرفارمنس اچھی نہیں ہے اور ان کو ٹیسٹ اسٹیٹس شیور نہیں ہے ان کا. اس وجہ سے تو زمبابوے کی بھی بہت سے شکایتیں ہیں پچھلے کانسٹیٹیوشن ڈرافٹ کانسٹیٹیوشن جو آیا تھا. تو اب دیکھیے ہمیں جا کے اب لابی کرنا ہے، ہمیں جا کے اب یہ جو بگ تھری کو ریورس کرنا ہے وہ جا کے کرنا ہے، اور کوشش اب مجھے معلوم ہے کہ یہی ہوگی کہ ہم سے کہا جائے کہ نہیں جی آپ مخالفت کریں، مخالفت نہیں کریں گے. یہ آج بورڈ نے مجھے اتھارٹی دی ہے اور سپورٹ دی ہے کہ آپ آئی سی سی میں جا کے اور بگ تھری کو ختم کرنے کی آپ کوشش کریں. تو یہ مجھے بورڈ سے مل گیا ہے مینڈیٹ، تو میں اسی کو کروں گا. پھر پاکستان کرکٹ بورڈ اور لمز کی وہ ابھی حال میں ساؤتھ افریقہ گئی تھی. ساؤتھ افریقہ میں ایک بایو میکینیکل لیب ہے پریٹوریا میں، تو آئی سی سی نے کہا تھا کہ آپ وہاں آئیے، ہم آپ سے ملیں گے، ہم آپ کو بتائیں گے کہ کیا کیا آپ کو کرنا ہے. ہم نے ان کو بتایا کہ ہمارے یہاں کیا کیا تیاری ہیں اس کی. تو مجھے ابھی رپورٹ ملی اس کی کہ بہت اچھی میٹنگز رہیں ساؤتھ افریقہ میں. ہماری جو بایو میکینیکل لیب ہے لمز میں وہ نسبتاً بہتر ہے دوسری لیب سے، اور ہمیں امید یہ ہے کہ ہماری بایو میکینیکل لیب کو ایکریڈیٹیشن آئی سی سی کی مل جائے گی جون جولائی تک. تو یہ 5 ہیں دنیا میں، 2 ہیں انگلینڈ میں کارڈف اور لفبرا، ایک ہے پریٹوریا میں، ایک ہے چنائی میں، ایک ہے برسبین میں. 5 یہ ہیں، اور چھٹی جو ہے وہ ہماری ہوگی، جو کہ میرے خیال سے پاکستان کرکٹ بورڈ کے لیے ایک بڑی خوش آئند بات ہے. انشاءاللہ یہ جون جولائی میں ہو جائے گی. ایک اور اچھی خبر یہ ہے کہ ہماری ویمنس ٹیم کوالیفائنگ میں آئی تھی اور کوالیفائی کر گئی ہے، اور ویمنس ٹیم کھیل رہی ہے ورلڈ چیمپئن شپ میں. جون میں شروع ہو رہا ہے، اور ہماری ٹیم اس وقت تیار ہے، تیاریاں کر رہی ہے وہاں کھیلنے کے لیے. آج کل ہمارے ویمنس کے میچز ہو رہے ہیں، اسی کے بعد ٹیم کا سلیکشن ہوگا اور ٹیم یہاں سے جائے گی. جائل سٹارک کا یہاں جب آنا ہوا تو بہت کامیاب ہوا، میں آپ کو بتاؤں بہت یہاں سے خوش گئے. اور جائل سٹارک نے پی ایس ایل فائنل بھی دیکھا، اور انہوں نے 8 انتظام کیا، 8 سیکیورٹی آفیسرز کا یہاں ہونا. وہ 8 جو تھے آسٹریلیا کے سیکیورٹی ایڈوائزرز، انگلینڈ کے سیکیورٹی ایڈوائزر، آئی سی سی کے سیکیورٹی ایڈوائزرز، بنگلہ دیش کے اور سری لنکا کے سیکیورٹی ایڈوائزرز، سب نے دیکھا، اور ضرور وہ بھی متاثر ہوئے ہوں گے کہ جو انہوں نے دیکھا سیکیورٹی اور انتظامات وغیرہ، اور کتنی انتھوزیازم کے ساتھ یہاں کی پبلک نے پی ایس ایل کو سپورٹ کیا. وہ تمام چیزیں دیکھنے کے بعد اب وہ رپورٹ دیں گے اپنے بورڈز کو اور اپنی حکومتوں کو. تو اس سے میرے خیال سے دروازے کھلنے کا زیادہ امکان ہے کہ سیکیورٹی رپورٹس جب آ جائیں گی تو انشاءاللہ یہاں پر آہستہ آہستہ دوسری ٹیمیں کریں گے. جائل سٹارک نے مجھ سے یہ کہا کہ ستمبر میں ہم ایک ورلڈ 11 لا رہے ہیں، اور وہ ورلڈ 11 جو ہے وہ آپ کے یہاں 4 میچز کھیلے گی، 2 لاہور میں، 2 کراچی میں، یا جہاں بھی ہم مناسب سمجھتے ہیں وہاں کھیلے گی. اور انشاءاللہ اس سے بھی ہمارے لیے فائدہ ہوگا کہ دوسری ٹیمیں دیکھیں گی کہ یہ آرام اطمینان اور سیکیورٹی میں آ کے یہ میچز کھیل گئے ہیں. پاکستان کپ
پاکستان کپ پر آج کافی بات چیت ہوئی. پاکستان کپ جو ہے وہ شروع ہونے والا ہے اسی مہینے, اور اب یہ فیصلہ یوں کیا ہے کہ یہ راول پنڈی میں کھیلا جائے گا, صرف ایک جگہ, اس لیے کہ 4 شہروں میں کھیلنا لاجسٹکلی مشکل ہے اور فائنینشلی بہت زیادہ اس میں خرچ ہوتا ہے. ٹیمیں آئیں جائیں, ایک ہی جگہ ہوگا. اور اگلے سال کراچی میں ہوگا پاکستان کپ, اور اس کے بعد جہاں بھی نہیں ہے پشاور یا کوئٹے میں, ہر پروونس میں, ہاں ہر پروونس میں بائی روٹیشن ہم کریں گے اس کو. تو یہ پاکستان کپ کا آج فیصلہ یہ ہوا ہے کہ 4 جگہ نہیں, ایک جگہ ہوگا. اچھا, اب ہمارا اینیول جو کانفرنس ہوتی ہے ہر سال اپریل مئی میں, وہ اب 9 مئی کو ہوگی. اور اینیول کانفرنس میں اس سال فیصلہ ہم نے یہ کیا ہے کہ ہم ایک تو امتیاز احمد ایوارڈ جو ہے فار دا اسپرٹ آف کرکٹ وہ تو ہے ہی, لیکن اس کے علاوہ ایک کمیٹی تجویز کرے گی بیسٹ بیٹسمین, بیسٹ بولر, بیسٹ فیلڈر, بیسٹ امپائرز, بیسٹ کیوریٹرز, اس طرح اور بھی ایوارڈز دیے جائیں گے تاکہ اس اینیول میٹنگ میں ایک سیریمنی سی بھی ہو جائے گی جس میں کہ ہم اپنے جو اینڈ بیسٹ ینگ پلیئر اس کی بھی ہوگی. تو یہ میرے خیال سے اینیول جو ہماری میٹنگ ہوگی وہ سب لوگوں کے لیے زیادہ انٹرسٹ رکھے گی بجائے اس کے کہ ہم اپنی اندرونی باتیں یہ اینڈ پہ کر لیں, پہلے کویسچنز لے لیں. ہاں بس یہ چیزیں. اور اس کے علاوہ میں نے آج بورڈ کو کانفیڈنس میں لیا اور میں نے کہا کہ دیکھیے بھائی, آپ لوگوں نے ہی مجھے الیکٹ کیا تھا آج سے قریب 3 سال پہلے. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ میرا فیصلہ یہ ہے کہ میں اگلی مرتبہ یعنی اگست 18 کا ہمارا ختم ہو رہا ہے مینڈیٹ, اس کے بعد میں نہیں آؤں گا کسی بھی, نہ چیئرمین نہ کسی اور عہدے پر. تو میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ یہ میرا اپنا ذاتی فیصلہ ہے, اس میں پرسنل ریزنس اینڈ فار ہیلتھ ریزنس. تو اس وجہ سے میں نے ان کو بتا دیا, اور یہ بھی کہا ہے کہ میں نے یہ تمام چیزیں پیٹرن یعنی پرائم منسٹر صاحب کو میں نے لکھ کے دے دی ہیں کہ میں تیار ہوں ریزگنیشن کے لیے, اور جب بھی آپ مناسب سمجھتے ہیں آپ میرا ریزگنیشن کو قبول کریں, اور پھر اس کے بعد جو بھی کانسٹیٹیوشنل پروسیس ہے اسی کے مطابق میرا سکسیسر کو آپ اجازت دیں کہ کانسٹیٹیوشنل پروسیس پہ وہ الیکٹ ہو جائے. تو یہ خاصی امپورٹنٹ چیزیں آج ہوئی ہیں. اور کوئی سوال ہو, کوئی کویشچن ہو تو میں اس کا جواب دے دوں. ہاں ملا جو کچھ اپوائنٹمنٹس ہونی تھی ہائی پرفارمنس سینٹرز کے لیے اور نئی اکیڈمیز بن رہی ہیں, تو کیا نئی اپوائنٹمنٹس کے بارے میں آپ نے بھی امتیاز دیا, اور دوسرا جو ڈگریز والا مسئلہ چل رہا تھا وہ بھی اسٹارٹ آؤٹ ہو گیا؟ اپوائنٹمنٹس جو ہائی پرفارمنس سینٹر, ہائی پرفارمنس کی جو ہے وہ تو روٹین کی. دیکھیے اس کے لیے ہم ایک کمیٹی بنا رہے ہیں ٹیسٹ پلیئرس کی, سینئر ٹیسٹ پلیئرس کی, اور وہ سلیکٹ کریں گے بیسٹ بیٹسمین, بیسٹ فیلڈر, بیسٹ وکٹ کیپر اور ینگ پلیئر, اس قسم کی چیزیں. اس کے علاوہ بھی کچھ آپ پوچھنا چاہ رہے تھے؟ اپنی طرف سے مجھے یہ یقین ہے کہ وہ ابھی ہم سے نہیں کھیلنا چاہیں گے. حالانکہ پہلے بھی ہمارے اختلافات پولیٹیکل تھے. آخر 1999 میں ٹیم لے کے گیا تھا وہاں پر, اس وقت بھی شیو سینا تھی, اس وقت بھی پچ کو ڈگ اپ کیا ہوا تھا. اس کے باوجود ہم کھیلے اور بڑی اچھی کامیابی سے ہم کھیلے, اور پبلک نے بہت اپریشیٹ کیا اس وقت. تو یہ ضروری نہیں ہے کہ پولیٹیکل حالات کی وجہ سے کرکٹ نہ ہو, لیکن اس وقت کا جو ماحول ہے, خاص طور سے مودی صاحب وہاں پر جو پرائم منسٹر ہیں اس وقت, جو ان کا رویہ ہے, اس سے یہ لگتا ہے کہ ہم سے کھیلنے کو تیار نہیں ہے, بالکل تیار نہیں ہے. اور اسی وجہ سے ہم اب کیس ان پہ مجبور ہو گئے ہیں کیس کرنے کہ ہم اگر آپ کھیلتے نہیں ہیں, ہمارا نقصان ہو رہا ہے اس کی وجہ سے, تو ہمیں کوئی چارہ نہیں ہے علاوہ اس کے کہ ہم آپ کے اوپر کیس کر دیں.
बस ये है सर उसका फायदा होगा आप वही उन्होंने सवाल ये किया था कि ये कानूनी जंग जो आप लड़ने जा रहे हैं इसका कोई फायदा हमें कोई बेनिफिट मिलेगा ये जो हम लीगल कोर्स ऑफ एक्शन भाई लीगल कोर्स ऑफ एक्शन का तो ये है कि उनके ऊपर प्रेशर आएगा कि हाँ हो सकता है कि केस हो सकता है कि जो हम केस लड़ें उसको अप्रूव कर लिया जाए, वो हमारे फेवर में जाए, हमें इसका कॉम्पनसेशन मिले, ये भी हो सकता है। वो भी ज़ेर बहस आया कि उसको मुस्तकबिल में या PSM-3 में कैसे रोका जाएगा, उसके लिए कोई आपने कोई कमेटी या कोई नहीं कमेटी वगैरह तो नहीं और बनी हुई है, हमारी एंटी करप्शन है, उन्होंने बहुत अच्छा काम किया है, उनके पास काफ़ी इन्फॉर्मेशन आई हुई है। देखिए ये जो ऑन गोइंग चीज़ है उसमें जिस शख्स ने इकरार किया है कि मुझसे गलती हुई, मुझे माफ़ करें, मैंने इरफान के, तो उसको तो डिसिप्लिनरी एक्शन हमने ऑलरेडी ले लिया उसके ख़िलाफ़। बाकी जो हैं उन्होंने एतराफ़ नहीं किया है, इनकार किया है। उन्होंने कहा है 3-4 जो बच्चे हैं कि जी ये तो गलत है, हम नहीं मानते कि आप जो हमारे ख़िलाफ़ कर रहे हैं, वो ट्राइब्यूनल में है जी, वो ट्राइब्यूनल में है। तो उम्मीद तो यही है कि बाकी लोग जो हैं वो देखेंगे कि ट्राइब्यूनल में आ रही है बात, और जो भी ट्राइब्यूनल का डिसीजन होगा वो मैं पहले से तो नहीं कह सकता आपसे, लेकिन मेरे ख्याल से उम्मीद मुझे तो यही है कि काफ़ी सख्ती से वो अपना डिसीजन लाएंगे। अगर कोई अगली दफ़ा के लिए रोकने के लिए कोई आपने सिफारिशात या भाई आप मुझे बताएं कैसे रोक सकते हैं? जब इंसान में एक ग्रीड है तो वो कैसे रोक सकते हैं? यानी ब्रीफिंग तो हमने इतनी दी है उन्हें, रोज़ देते थे। बल्कि आपको बताऊं कि जब हमारा ये मैच हो रहा था, पहला मैच इस्लामाबाद वर्सेस, जिसमें कि 3-4 लड़के मुलविस हुए हैं, तो उस दिन 1:30 बजे मैच, शाम को 5 बजे 1:30 बजे उनको बताया गया कि भाई तुम इस चीज़ से गुरेज करो, कोई आपके पास आए, कोई गलत किस्म का आदमी कोई आपको टेम्पटेशन दे, उसको रिपोर्ट करो। ये तमाम चीज़ें उनको बताई। अब आप बताओ कि इससे ज़्यादा क्या कर, पनिशमेंट से वो फ़र्क पड़ेगा। से प्लेयर्स को थ्रेट भी किया जाता है, तो वो PCB की तरफ से कुछ तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए कोई ऐसी डिस्कशन हुई है? PCB दिलासा हमेशा देती है कि आपको कोई थ्रेट करता है कोई, या कोई बीच में आता है, तो आप हमको रिपोर्ट करें, आपके जो सिक्योरिटी ऑफिसर हैं, और हम आपको इस थ्रेट से बचाएं। बिल्कुल। यूसुफ अंजम एक पहले कादर लतीफ़ और शकील खान ने कहा था कि हम जब जाएंगे ट्रिब्यूनल में, क्या शाहज़ेब ने भी जब कहता तो आपको बता दिया कि वो चैलेंज करे किसी तारीख कौन? शाहज़ेब हसन ने भी, क्योंकि पहले उसने बताया नहीं था, उसके बेल आज पूरा हो। शाहज़ेब हसन तो ट्राइब्यूनल के सामने आ रहा है, ट्रिब्यूनल के सामने, वो तो कल ट्राइब्यूनल क्लियर के सामने आ हो रहा रहा है। वो उसने इनकार कर दिया है कि मुझसे तो कोई गलती नहीं हुई। और आपको बताऊं जो पिछले मरतबा जो हुआ था उसमें बट और मोहम्मद आसिफ ने भी यही कहा था कि आखिर वक्त तक उन्होंने कहा था कि हमने कुछ नहीं किया, गलती की है। फिर कोर्ट ने जब फाइनलाइज किया उसके बाद उन्होंने इकरार किया कि भाई ये हो गया, ठीक है, गलती हो गई। दूसरा बच्चा जो था आमिर, उसने पहले दिन से कह दिया कि साहब मुझसे गलती हुई, मुझे बरकराया गया, मुझे बहकाया गया, इस वजह से किया, मैं बच्चा था। ये तमाम चीज़ें उसमें। अदरीस खान साहब आपने कहा है बायोमैकेनिकल लैब के हवाले से कि वो साउथ अफ्रीका विजिट कर लिया, तो ICC उसी विजिट पे ICC का टीम आएगी इसको विजिट करने के लिए हमारी लैब को यहाँ आएगी बिल्कुल जी। मई का कहा है, मई का कहा है कि ICC की टीम आएगी और हमारे जो फैसिलिटीज़ हैं उनको इंस्पेक्ट करेगी। उसके बाद उसको देखने के बाद उम्मीद हमें ये है कि हमें ICC एक्रेडिटेशन मिल जाएगा। सर राशिद लतीफ़ का बयान बड़ा गर्मा गर्म सामने आया कि खिलाड़ियों को तहफ़्फ़ुज़ नहीं दिया जाता, बड़ा अजीब किस्म का, और बोर्ड के इल्ज़ाम लगाए हैं। तो उन्होंने कहा कि मैंने भी बड़ माज में बताया लेकिन उसका नोटिस नहीं लिया गया। राशिद लतीफ़ ने जनरल सी बात कर रहे हैं, कोई स्पेसिफिक तो बात नहीं है, ये तो जनरल उनका कमेंट है। हाँ जी आप बताएं शहबाज। बात आपने की पाकिस्तान कप की, तो मिसबाह ने 2 रोज पहले कराची में एक मीडिया टॉक की, का कहना है कि जो डोमेस्टिक क्रिकेट में मैच फीसेस हैं वो बहुत कम है, इनको बढ़ाया जाए। और साथ साथ उन्होंने ये भी कहा है कि प्लेयर्स को इस तरह के हक नहीं मिलते जिस तरह मिलना चाहिए। तो क्या कहेंगे, प्लेयर्स एसोसिएशन बनाने की बात भी की और उन्होंने मैच फीस बढ़ाने की बात की, तो क्या कहेंगे आप इस बात? नहीं भाई, मिसबाह हक ने अगर ये कहा है तो मेरे ख्याल से उनको पूरी सिचुएशन मालूम नहीं थी। मेरा तो ये ख्याल है कि ये पाकिस्तान कप में ये एक अच्छा मौका है कि आप अगर अच्छा खेलते हैं तो आप आइंदा के लिए सिलेक्ट भी हो सकते हैं। और मेरे ख्याल से सिलेक्शन प्रोसेस जो है बहुत सही है आजकल। सच्ची बात आप मुझसे पूछते हो तो। जी बिल्कुल।
आफ्ताब एक अगर अगस्त में जो पैटर्न है वो आपका रेजिग्नेशन कबूल नहीं करते और आपको कैरी ऑन करने का कहते हैं, देन व्हाट विल बी योर डिसीजन? भाई देखिए, मैंने उनसे कह दिया है कि भाई अब मेरी अपनी डिसीजन जो है वो ये है कि मैं अब दोबारा चेयरमैन नहीं बनना चाहूँगा, चाहे अगस्त में या अगस्त से पहले मैं नहीं बनना चाहूँगा। तो खैर अगर वो कहते हैं तो सराखों पे फिर मैं डिसाइड करूँगा क्या करना है। लेकिन फिर आप लोग ही कहते हैं कि भाई ये तो 84 साल के हो गए। बात की हाँ जी, इजाज़त एक सेकंड, मुझे नहीं चाहिए। एक सेकंड जी, इनको कर। आप पाकिस्तान क्रिकेट में बड़ी अच्छी साख रखते हैं, जितने भी चेयरमैन हैं हम लोग आपकी तारीफ करते हैं, लेकिन इरफान ने जो फैसला किया आप लोगों ने तो उसको पूरा PSL खेलने दिया। इवन सेठी साहब ये भी क्लेम करते थे कि हमारे पास इंफॉर्मेशन थी, तो उसको जो आप पूरा PSL खिला के और बाकी 2 लड़कों को फौरी भेज के नहीं उसकी साख देखिए, ये एक लीगल बात है। पहले से ही हमने कहा था कि जो शख्स इकरार करेगा कि हाँ मुझसे गलती हुई, जो कि वो बच्चे ने किया है, इरफान ने, उसको डिसिप्लिनरी कमेटी डिसीजन देगी उसकी गिल्ट पर। और जो कहेंगे कि नहीं हमने कुछ नहीं किया और ये गलत कर रहे हैं, तो वो ट्राइब्यूनल के सामने जाएंगे। ट्राइब्यूनल एक ऑलमोस्ट जुडिशल चीज़ हो जाती है। तो ये 2 फ़र्क हैं लीगल पोजीशन के। एक ने कह दिया कि हाँ मुझसे गलती हुई, मुझे वो माफ़ कर दें, और दूसरों ने कहा कि मुझसे कोई गलती UAE में किया था या नहीं, वहाँ नहीं किया, वहाँ नहीं किया। अकील साहब, खान साहब आपने अभी कबूली का एक फैसला कर लिया क्रिकेट बोर्ड को खैरबाद करने का। अब क्या जो गवर्निंग बोर्ड के सीनियर मेंबर खुद ये लीगल जो आपका कॉन्स्टिट्यूशन है उसके तहत नजब सेठी साहब सीनियर मेंबर है, वो चेयरमैन होंगे या पैटर्न जो है वो नया चेयरमैन? नहीं देखिए, जो भी लीगल पोजीशन होगी उसी के मुताबिक अगला आदमी आएगा। और लीगल पोजीशन ये है कॉन्स्टिट्यूशनल कि एनी मेंबर ऑफ द गवर्निंग बोर्ड कैन ऑफर हिमसेल्फ फॉर इलेक्शन। तो सीनियर जूनियर का उसमें होना कोई वो नहीं। ही कुड बी अ मेंबर ऑफ द डिपार्टमेंट्स, ही कुड बी अ मेंबर ऑफ द रीजन्स आल्सो। पैटर्न अनाउंस करेंगे या हाउस में फैसला? नहीं, पैटर्न का कोई उसमें असर नहीं। हाँ जी, आप बिग 3 के वाले से जो आप कह रहे हैं खत्म करने के वाले बिग 3 के बारे में, हाँ बिग 3 ICC मीटिंग में सारे जो पॉलिसी भी होगी, तो इस पे राशिद साहब ने काफ़ी लॉबिंग की थी दूसरे बोर्ड्स के साथ, फिर आस्ता आस्ता लोग पीछे आते। तो आपकी जो इस मामले में दूसरे दिगर जो बोर्ड हैं, क्रिकेट बोर्ड्स, आपकी बातचीत हुई है लोगों से? आपकी लॉबिंग? मेरी बातचीत खासी हुई है। देखिए, मैं आपको बताता हूँ कि ऑपोजिशन इसकी तो 2 ही हैं, श्रीलंका और हिंदुस्तान। इनकी ऑपोजिशन है। बाकी ने सब ने, इंक्लूडिंग पुराने जो बिग 3 थे, जो कि हैं ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड, इन्होंने कहा कि बिग 3 का चेंज करो और हम आपके साथ हैं, नया कॉन्स्टिट्यूशन बनाओ। इंडिया का ऑपोजिशन ये इस बुनियाद पर नहीं है कि बिग 3 को चलाओ या नहीं। इंडिया कहता है कि हमें जो पहले पैसे मिलते थे वो बहुत कम हो गए, अब बहुत कम हो गए, तो हम चाहते हैं कि हमें कुछ और पैसे मिल जाए इसमें से। तो उसके ख़िलाफ़ भी कुछ पोजीशंस हैं। और एक सबसे बड़ी पोजीशन ये है कि जब पहले हिंदुस्तान की साख जो बनी हुई थी कि हम सबसे ज़्यादा पैसा देते हैं रेवेन्यू टू ICC, तो वो अब नहीं रही। इंडिया की परचेसिंग पावर जो है ब्रॉडकास्टर्स में बहुत कम हो गई पहले के मुकाबले में। तो ये कहना कि वी आर द मेन सोर्स ऑफ रेवेन्यू फॉर द ICC, वो अब नहीं बनता। तो अब हम उनसे बात करेंगे, मैं हिंदुस्तान से ही बात करूंगा कि भाई असली बात तो जो रुक रही है वो पैसे पे रुक रही है, पैसे पे रुक रही है। आप थोड़ा सा अपनी डिमांड जो है उसको कम कर दो। मैं अपने बोर्ड से, ICC बोर्ड से भी कहूँगा कि भाई इंडिया को साथ लेके चलना है तो थोड़ी सी बेहतर, बट दिस इज़ निगोशिएबल, ये निगोशिएबल है। हाँ जी, आप चेयरमैन साहब आपने कहा कि नहीं, एक क्वेश्चन प्लीज, बाकी रह जाएंगे ना, फिर बाकियों का क्या करें? काफी खुशाइन बात है वुमेन टीम का वर्ल्ड कप में क्वालिफाई करना, लेकिन अब खबरें आ रही हैं कि कबीर खान जो है वो 2 अजूं की वजह से वुमेन टीम के हेड कोच से इस्तीफा देना चाह रहे हैं।
تو آپ سمجھتے ہیں کہ ایک نہیں، مہینے پہلے میں آپ کو اس کی ایگزیکٹ سچویشن بتا دیتا ہوں. آج سے کوئی 3 ہفتے پہلے کبیر خان مجھ سے خود ملنے آئے تھے کہ صاحب آپ نے مجھے بنا دیا ہے ویمنس کوچ، بہت خوش ہوں، لیکن میری والدہ بہت بیمار ہے اور میں کوچنگ تو کر لوں گا لیکن میں باہر نہیں جا سکتا، تو اس وجہ سے آپ مجھے اجازت دیں کہ میں میچز میں نہ جاؤں، ٹورنامنٹ میں نہ جاؤں، میں یہاں کوچنگ کر لوں گا. تو میں نے پھر مشورہ کرنے کے بعد یہ فیصلہ کیا کہ بھئی اگر یہ ٹورنامنٹ میں نہیں جا رہے ہیں تو ان کو ابھی سے ہی ہٹا دینا چاہیے تھی، کہ تو غلط ہوگا کہ آپ کا جو چیف کوچ ہے وہ آپ کے ساتھ نہیں. تو یہی سوچ رہا تھا کہ ان کو دوسرا خط آ گیا میرے پاس، یعنی آج سے 2 یا 3 دن پہلے، کہ صاحب نہیں ٹھیک ہے، میری والدہ کی طبیعت بہت بہتر ہوگی، میں اب جاؤں گا وہاں پر. تو اب وہ سچویشن نہیں رہی، وہ جا رہے ہیں اور انشاءاللہ کامیاب ہوں گے. احتشام چمر صاحب 2 کوشچن ہیں. ایک تو یہ کہ نجم سیٹھی صاحب نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں لکھ کے دیا تھا کہ وہ چیئرمین کے کینڈیڈیٹ نہیں ہوں گے جب ان کا ایک لٹیگیشن چل رہی تھی، وہ پی سی بی کے چیئرمین شپ کے لیے امیدوار نہیں ہوں گے. دوسرا یہ کہ آپ نے پچھلی پریس کانفرنس میں کہا تھا کہ بگ 3 ایشو ختم ہو گیا تو ہمارا ایم او یو بھی ختم ہو گیا، چونکہ اسی کی بنیاد پہ ہم نے ان کو سپورٹ کیا تھا جب وہ خود بیچارے بگ 3 میں لے رہے ہیں، تو ایم او یو پہ کیسے عمل کریں گے؟ نہیں دیکھیے، ایم او یو کی آپ بات کر رہے ہیں، ایم او یو جنرلی سمجھا جاتا ہے کہ ایم او یو از ناٹ لیگلی بائنڈنگ. ہماری پوزیشن یہ ہے کہ یہ نہیں، ایم او یو نہیں، یہ اگریمنٹ ہے. اگریمنٹ کیوں ہے کہ ہم نے اگری کیا تھا یہ اگریمنٹ سائن کرنے کو، جسے ایم او یو کہا جاتا ہے، اور جب کہ انہوں نے ہم کو 6 سیریز 8 سال کے اندر کرنا تھا، اس وجہ سے ہم نے سائن کی تھی. میں نہیں تھا، نجم تھے اس زمانے میں، لیکن سائن کی تھی. تو اس وجہ سے یہ ایم او یو نہیں ہے، یہ اگریمنٹ ہے. ہمارا موقف ہی یہی ہے. ہاں بیبی جی آپ کیا کہتے ہیں نجم سیٹھی صاحب کے چیئرمین بننے میں کوئی قانونی رکاوٹ تو نہیں ہے؟ نہیں، وہ تو کوئی قانونی رکاوٹ نہیں. کیوں قانونی رکاوٹ کیوں ہوگی؟ انہیں کورٹ میں لکھ کے دیا تھا. نہیں، ون آف تھا پچھلا جو تھا، اس کے بعد نہیں تھا. اچھا جی، تھینک یو. لاسٹ کوشچن. لاسٹ کوشچن. ابھی آپ نے کہا کہ اس دفعہ جو تیسری سیریز ہے اس کے ہونے کا بھی امکان نہیں ہے، تو آپ نے کس بنیاد پہ کہا کہ ابھی 5-6 مہینے پڑے ہوئے ہیں، تو آپ کو کیسے لگ رہا ہے کہ وہ انڈیا کے ساتھ ہماری تیسری سیریز بھائی دیکھیے، اگر 5-6 مہینے کے اندر، یعنی اس وقت سے اگست سے پہلے مجھ سے کہا جاتا ہے کہ ہم آپ کی ریزگنیشن ایکسیپٹ کرتے ہیں، تو پھر سر وہ سیریز کی بات کر رہے ہیں، انڈیا سیریز کی، انڈیا سیریز، تیسری سیریز کے بارے میں بات کر رہے ہیں. نہیں، انڈیا سیریز تو میرے خیال سے انڈیا نہیں مان رہا نا، سوال ہی نہیں پیدا. صرف تو انہوں نے وزارت داخلہ کو لکھ کے دیا ہے نا، اجازت طلب کی ہے. تو آپ سمجھیں گے 4 ہے ان کی. دیکھیے اس کی تھوڑی سی بیک گراؤنڈ سمجھ جائیے. جب وہ ہم سے ویمنز میچ نہیں کھیلے تھے آج سے کوئی 6 مہینے پہلے، تو ہم نے ان سے آئی سی سی سے کہا تھا کہ یہ رولز کے خلاف ہے، اور اگر وہ نہیں کھیلتے ہیں، ہم کھیلنے کو تیار ہیں، تو آپ وہ پوائنٹس ہم کو دے دیجیے. جس پر آئی سی سی نے ان سے پوچھا کہ بھائی آپ کچھ دلیل پیش کیجئے جس کے تحت آپ یہ سمجھا سکتے ہیں کہ آپ نے کوشش کی تھی وہ جو سیریز کی 6 سیریز 8 سال کے اندر کھیلنے کی. آپ کچھ ہمیں خط دیں کہ آپ نے حکومت سے پوچھا بھی ہے یا نہیں. وہ تھا نہیں، وہ سب زبانی تھا. تو آئی سی سی نے ان کو پینلائز کیا، آئی سی سی نے انڈیا کو، کہ بھائی ہمیں تو لگتا نہیں ہے کہ آپ نے کوشش کی ہو کہ وہ جو آپ کا ایم او یو سائن ہوا ہے اس میں 6 سیریز، ہمیں تو نہیں لگتا کوئی آپ کی طرف سے نہ خط ہے نہ دلیل ہے، لہٰذا یہ پوائنٹس جو ہیں یہ پاکستان کو جائیں گے اور آپ پینلائز ہو جائیں گے. تو ان کو تو آلریڈی ایک پریسیڈنٹ مل گیا تھا کہ آئی سی سی ہمارے خلاف جائے گی اگر ہم پاکستان سے نہیں کھیلتے. اس وجہ سے میرے خیال سے انہوں نے خط لکھا بورڈ نے کہ بھئی اجازت دیجیے، ہم تو وی آر باؤنڈ بائی دی ایم او یو ٹو پلے دا. اس کا جواب فوراً آ گیا کہ نہیں، پولیٹیکل حالات ایسے نہیں کہ آپ ان سے کھیلیں. سیدھی بات، یہی میں تھینک یو.